अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान फशान भट्ट और आप देख रहे हैं प्रोग्राम आज की बात ओनली ऑन यलगार टीवी पर। अगर हम बात करते हैं बुनियादी मसाइल की, मौजूदा मसाइल की, वो तो लातादाद है। मसाइल ने हमें घेरे में रखा हुआ है, हमें मसाइल ने सांस लेना मुश्किल कर दिया हुआ है। इसी मसाइल पर बात करने के लिए प्रोग्राम आज की बात में मेरे जो मेहमान हैं वो किसी तारुफ के मुताबिक नहीं है। सबसे पहले तो मैं अपने मेहमानों का आपसे तारुफ करवाता चलूँ। यहाँ पर जनाब फैसल मजीद शामी साहब सीनियर सहाफ़ी भी हैं, तजिया कार भी हैं, समाजी कारकुन भी हैं, और फैसल शामी साहब के साथ जो दूसरे मेहमान तशरीफ़ फरमा है मैं जले, वो भी ज़माना साज हैं, समाजी कारकुन भी हैं, सीनियर सहाफ़ी भी हैं, गहरी नज़र रखते हैं हर मामले के ऊपर। आज मैं देखता हूँ पाकिस्तान के मौजूदा हालात, मैं देखूँ, आप देखें, ये देखें या वो देखें, जो भी देखता है दिल खून के आंसू होता है। पेट्रोल है उसकी समझ नहीं आ रही, पैसे हाथों में लेके आटा हम ढूंढने निकलते हैं, वो नहीं मिलता। अगर आटा मिलना शुरू हो जाता है चीनी शार्ट हो जाती है। एक जानब अमेरिका का ये कहना है कि हम जो कर सकते हैं पाकिस्तान के लिए कर रहे हैं, दूसरी जानब PTM सरकार है, अपोजिशन में PTI जो है इस वक्त एक फेमस अपोजिशन पार्टी बनी हुई है PTI। अब PTM की जो हुकूमत है वो चला कौन रहा है? शहबाज सरकार। अब ये देखना है कि शहबाज सरकार जो हुकूमत चला रही है, आया वो बाकी जो PTM की जमातें हैं उनके कहने पे वो एक्टिविटीज़ कर रही है। कभी इमरान खान के ख़िलाफ़ पुलिस का गिराव शुरू हो जाता है, कभी इमरान खान को अदालतों में घसीटा जा रहा है। क्या वाकई इमरान खान इस चीज़ का अहल है या उसके ऊपर ये PTM की जानब से दबाव आ रहा है? अगर ये पेट्रोल महंगा हो गया तो गरीब अवाम ये पेट्रोल कैसे डलवाए? गरीब आदमी आटा ख़रीद कर बच्चों को खाना कैसे खिलाए? इसी मेन एजेंडे पे आज हम गुफ्तगू करते हैं। सबसे पहले मैं अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करता हूँ जनाब फैसल मुजीबुर शामी साहब से। शामी साहब, आप ये बताएं कि अमेरिका कह रहा है कि जहाँ तक हो सकता है हम पाकिस्तान का साथ दे रहे हैं, उसके बाद PTM हुकूमत क्या शहबाज सरकार चला रही है या तमाम सियासी जमातें मिलकर चला रही हैं? इसी से आपसे गुफ्तगू आगाज़ करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें जी, अमेरिका, आपने जैसे बात की, अमेरिका साथ दे रहा है तो अमेरिका को देखें ना, हर दौर में मामला चलते रहे हैं। अमेरिका के साथ भी आपको पता कि जब से जवान हुए तब से देखते आ रहे हैं अमेरिका और पाकिस्तान बेशक मामला, बहुत से मामला हैं जिसमें अमेरिका के साथ चलते हैं पाकिस्तानियों के। तो बाकी बात आपने की कि शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो हुकूमत चला रहे हैं, PTM चला रही है, तो देखें जनाब शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो इस वक्त वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान है और जो उनकी हुकूमत जो है वो PTM की मुश्तरका हुकूमत है, जिसमें, और ये पहली दफ़ा मेरे ख्याल शायद पाकिस्तान में हुआ है कि तमाम जमातों ने मिलकर हुकूमत बनाई, जिसमें से सिर्फ सवाए इमरान खान साहब उसमें शामिल नहीं हैं। तो हुकूमत तो मेरा ख्याल है कि वज़ीर-ए-आज़म तो शहबाज शरीफ साहब ही हैं, लेकिन हुकूमत जो है क्योंकि देखें मिल के चला रहे हैं PTM, क्योंकि उसमें देखें वजारतें देखें आप लोगों ने, वजारतें जो हैं बिलावल साहब वज़ीर ख़ारजा, उनका ताल्लुक़ पीपल पार्टी से है। उसके अलावा बहुत से जो है मतलब दूसरी जमातों के वज़ीर उनके साथ हैं, तो उसका मकसद यही है। लेकिन देखें अब मामला जो चलाना जो है वो ज़िम्मेदारी तो वज़ीर-ए-आज़म जो हैं, जो सरबराह जो हैं हुकूमत के, वो शहबाज शरीफ साहब हैं। तो इसलिए ये कहना भी गलत नहीं होगा कि हुकूमत पे इस वक्त शहबाज शरीफ साहब ही कर रहे हैं। तो बहरहाल अब देखें मामला जो हैं बहुत से मसले मसाइल पेश आ रहे हैं, तो अब देखते हैं कि आप इसको क्या कहेंगे, आप इसको PTM हुकूमत कहेंगे या शहबाज सरकार का नाम देंगे? नहीं, अगर सूली तौर पे आप देखें तो PTM हुकूमत बनती है, PTM हुकूमत ही आप कह सकते हैं। लेकिन अगर वैसे आप ओवरऑल आप बात करें मतलब कि, तो फिर वज़ीर-ए-आज़म तो शहबाज शरीफ साहब हैं जिनका ताल्लुक नून लीग से हैं, तो इस वक्त समझें कि मेजॉरिटी जो है वो नून लीग के पास है, तो इसलिए आप शहबाज शरीफ साहब ही समझें वज़ीर-ए-आज़म हैं, क्योंकि शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो अपने फैसले खुद करते हैं और बहुत अच्छे एडमिनिस्ट्रेटर भी हैं। और जैसे वज़ीर-ए-आज़म पंजाब जब रहे हैं तब भी उन्होंने बहुत अच्छे काम किए,
تو بہرحال اب وزیر اعظم پاکستان بنے ہیں اور ہمارا یہ خیال ہے کہ وہ مطلب اپنے فیصلے خود کر سکتے ہیں، لیکن اس وقت بہت سے معاملات ہیں پاکستان میں، پاکستانیوں کو بہت سے معاملات درپیش ہیں، تو دیکھتے ہیں کہ اب وہ وزیر اعظم صاحب جو ہیں وہ پاکستانیوں کو کس طرح سے معاملات میں نکالتے ہیں۔ اچھا یہ بتائیے کہ عمران خان کی گرفتاری ایک ایشو بنا ہوا ہے، عمران خان ہائی کورٹ بھی پہنچ جاتے ہیں، عوام جو پی ٹی آئی کے جالے ہیں، جو پی ٹی آئی کے کارکن ہیں، وہ کہتے ہیں جی خان کی گرفتاری سے پہلے ہمیں گرفتار کرو، دوسری جانب خان صاحب کہہ رہے ہیں جی جیل بھرو تحریک چل گئی ہے، تیسری جانب تحریک لبیک نے بھی ہڑتال کی کال دے دی۔ موجودہ یہ جو آپ صورتحال دیکھ رہے ہیں، اس کا جو اثر ہے کیا عوام پہ پڑ رہا ہے یا نہیں پڑ رہا، اس میں آپ کا کیا کہنا؟ دیکھیں جی، عمران خان صاحب میں دیکھ رہا تھا کہ آج ان کے پاس ایک پی ٹی آئی جو چیئرمین ہے ان کے پاس ایک لسٹ پہنچ گئی ہے، اس میں انہوں نے مرتب کر لی ہے کہ جس میں بہت سے کارکن جو ہیں ان کے گرفتاری دینے کے لیے تیار ہیں، تو اس میں انہوں نے ایک پارٹی میں اپنے طور پہ ایک لسٹ بھی تیار کر لی ہے، مرتب کر لی ہے، لیکن اس میں دیکھیں کہ آج محسن نقوی صاحب جنہیں وزیر اعلیٰ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب ہیں، ان کا بھی ایک بہت اچھا بیان سامنے آیا ہے کہ مطلب کہ جب تک کپتان خان صاحب کی جماعت کے کارکن جو ہیں وہ قانون کی خلاف ورزی نہ کریں تو ان کو گرفتار نہ کیے جائے، اور یقیناً یہ بہت اچھی روایت ہوگی کہ جب تک ظاہر جیسے باقی عمران خان صاحب کی گرفتاری جو ہے اصولی طور پہ تو دیکھیں نا سب سیاست میں ہوتا ہے، سیاسی کارروائی ہوتی ہے کہ انہوں نے بھی جب عمران خان صاحب حکومت میں تھے تو اس وقت شاہد خاقان عباسی صاحب گرفتار ہوئے تھے، پھر رانا ثناء اللہ صاحب پہ انہوں نے ایک کیس بنایا تھا، ان کو گرفتار کیا تھا، اس طرح بے شمار جو نون لیگ کے تھے رہنما تھے، تارڑ صاحب تھے، ان کو مطلب گرفتاری کیا گیا تھا۔ پھر اب دیکھیں اب جب خان صاحب نے حکومت چھوڑی، اور خان صاحب کو حکومت چھوڑنے میں کسی نے مجبور بھی نہیں کیا تھا، وہ اپنی مرضی سے خود جو ہیں وہ استعفیٰ مطلب نہیں دیا، اسمبلی چھوڑ کے چلے گئے تھے، اور پھر اس کے بعد جب اسمبلی انہوں نے چھوڑی تو پھر شہباز شریف صاحب کو وزیر اعظم بنایا گیا، اور دیکھیں اب جیل بھرو تحریک جو ہے انہوں نے شروع کی، بات ہو رہی عمران خان صاحب کی گرفتاری کی، تو خان صاحب کو یقیناً ایک لیڈر ہیں، اہم لیڈر ہیں، اور بہت بڑی جماعت کے وہ قائد بھی ہیں، اور جس طرح سے ینگسٹر ہمارے نوجوان طبقہ جو ہے وہ خان صاحب کے ساتھ محبت کرتا ہے، ان کی مطلب ان پہ جان چھڑکنے کے تیار ہے، اور دیکھیں یہی بات ہے کہ انہوں نے گرفتاری سے پہلے ہی گرفتاری کے لیے اپنے ایک لسٹ مرتب کر لی، اور دیکھیں خان صاحب کو اگر گرفتار کرنے کی کوشش کی گئی تو سب سے بڑا مسئلہ تو یہ ہے نا کہ دیکھیں کہ گرفتار کرتے ہیں آپ، پھر آپ کو امن و امان میں نقص امن کا خدشہ پیدا ہو جاتا ہے، پھر آپ جیسے بات دیکھیں آج خان صاحب سپریم کورٹ میں ہائی کورٹ میں آج پیش بھی ہو گئے ہیں، اور ابھی تک میرے خیال لیٹ نائٹ اس وقت وہ ہائی کورٹ میں موجود ہیں، اور ان ساتھ بہت عوام کی بہت بڑی تعداد جو ہے خان صاحب کے ساتھ ہائی کورٹ پہنچی ہے، اور یقیناً جس کا منہ بولتا تھا ثبوت یہی ہے کہ مطلب یہی بتاتا ہے کہ جناب خان کو عوام ان کے ینگسٹر ان سے پیار کرتے ہیں اور انہیں اپنا قائد مانتے ہیں، اور ان کے اشارے پہ جیل جانے کے لیے تیار ہیں، لیکن جیل جانا جو ہے وہ اب دیکھتے ہیں کہ جیل بھرو تحریک جو کیا کرتے ہیں۔ دوسرا بھی دیکھیں نا، اصل میں تو مسئلہ تھا جیل بھرو تحریک، اب انہوں نے شروع کر دی ہے، صرف اعلان کیا، اب دیکھتے ہیں کب وہ شروع کرتے ہیں تو کیا ہوتا ہے۔ اب یہ آئندہ مطلب جیسے جیسے معاملات آگے بڑھیں گے وقت آپ کو بتاتا جائے گا کہ آگے کیا ہو رہا ہے، کیا ہونا ہے اور کیا ہونے والا ہے، اس لیے وقت آنے سے پہلے اب کچھ کہنا قبل از وقت ہے، آپ وقت کا انتظار کریں۔ اچھا مہر جنید صاحب، آپ بھی اپنا ایک ینگسٹر جرنلسٹ ہیں، اور جوانی کے جوش میں تو بندے کی نظر بھی گہری ہوتی ہے، آپ سے میں یہ جاننا چاہوں گا کہ یہ جو تحریک لبیک ہے، تحریک لبیک نے ہڑتال کی کال دے دی، ایک جانب الیکشن کمیشن نے بھی الیکشن کی ڈیٹ دے دی، اب تحریک لبیک جو ہڑتال کی کال دے رہی ہے کیا یہ مہنگائی پہ دے رہی ہے؟ دوسری جانب الیکشن کمیشن جو الیکشن کی ڈیٹ دے رہی ہے یہ کورٹ کے آرڈر سے کیوں دے رہی ہے، جبکہ الیکشن کمیشن کو الیکشن کی ڈیٹ تو آلریڈی دے دینی چاہیے؟ اس کے بارے میں تھوڑی سی آپ روشنی ڈالیے پلیز۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہاں پہ میں تھوڑا سے دو سوال آپ نے کیے ہیں، دو کویسچن ہیں۔ پہلا کویسچن ہے یہ کہ
इलेक्शन कमीशन ने आज नया इलेक्शन की तारीख जो दे दी है। और दूसरा सवाल आपका कि तहरीक लब्बाइक ने स्ट्राइक का ऐलान कर दिया, दोनों चीज़ें बिल्कुल मुख्तलिफ हैं। इलेक्शन कमीशन ने तो लाहौर हाई कोर्ट के और सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के मुताबिक इलेक्शन का ऐलान किया है, उसकी तारीख दी है, लेकिन तहरीक लब्बाइक ने जो लाएमल का ऐलान किया है, उन्होंने गरीब आवाम की मसाइल को, परेशानी को देखते हुए तहरीक का आगाज़ किया और ऐलान किया है। क्योंकि पिछले कुछ अरसा से जो रोज़मर्रा की अशियाए ज़रूरियात हैं उनमें बेपनाह बेतहाशा इजाफा होता नज़र आ रहा है। सुबह जाए तो रेट कुछ मिलते हैं, शाम को जाए तो उसी चीज़ों के ही रेट कुछ और होते हैं। तो इस चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए उन्होंने एक स्ट्राइक का ऐलान किया है, जो कि आने वाले दिनों में पता चलेगा कि वो किस हद तक कामयाब होते हैं। ये PDM की हुकूमत बनने से पहले बिलावल भुट्टो जरदारी ने भी एक तहरीक चलाई थी महंगाई मार्च के नाम से। उसमें PDM की सारी जमातों ने शमूलियत इख्तियार की और उसे कामयाब भी बनाया। उसी के ही पेश नज़र ये PDM की हुकूमत मार्ज वजूद में आई है और उन्होंने हुकूमत संभाली है, जिसको PDM की पूरी जमात मिलकर अभी चला रहे हैं। अगर उसमें शामिल नहीं थे तो तहरीक लब्बाइक नहीं थी या फिर PTI नहीं थी। अब चूँकि PTI अलहदा एक ज़ोर आजमाई कर रही है, उनका जो बयानिया है इलेक्शन करवाने का है, जबकि तहरीक लब्बाइक ने जो ऐलान किया है वो बिल्कुल इसके अपोजिट है। वो सिर्फ ये कह रहे हैं कि जो गरीब आवाम पे बोझ डाला जा रहा है वो नाजायज़ डाला जा रहा है। ये गरीब आवाम की जेबों से पैसा निकलवाने की बजाय जो अमीर हैं, जो शराफिया है, जो एक माफिया है, जिन्होंने अपने गोदाम भर के रखे हुए हैं, उनकी पॉकेटों से ये चीज़ें निकलवाई जाए ताकि गरीब आवाम को रिलीफ मिले। गरीब आवाम तो पहले गरीब तक का महंगाई में पिस रहा है, मज़ीद पेट्रोल महंगा करके डॉलर की कीमतें जैसे आए रोज़ बढ़ती जा रही हैं, ये सारा बर्डन गरीब आवाम पे पड़ रहा है। अब देखिए उनकी जो मामलात हैं आमदन की, उनकी इनकम की, वो वहीं पे स्टक हैं, लेकिन महंगाई जो है वो अरूज पे है। तो इसी के पेश नज़र तहरीक लब्बाइक ने महंगाई मार्च का ऐलान किया है, अभी हड़ताल का ऐलान किया है। देखें आने वाले दिनों में वो क्या मज़ीद लाएमल अपनाते हैं और आवाम किस हद तक उनके साथ कोऑपरेट करती है। जो इन दिनों ज़्यादा अवाम का रुझान है वो PTI की तरफ है, क्योंकि PTI ने इलेक्शन के लिए ऐलान किया था, उसी के लिए ज़ोर आजमाई कर रहे थे, लेकिन तहरीक लब्बाइक में महंगाई के खिलाफ ये तो बात बिल्कुल क्लियर है कि बाकी जमातों की तो तवज्जो नहीं गई महंगाई के खिलाफ प्रोटेस्ट करने की या हड़ताल का ऐलान करने की। तहरीक लब्बाइक का ये अच्छा इक़दाम है। जुनैद साहब, आप ये भी समझते हैं कि जितनी देर तक माफिया उसको नकेल नहीं डाली जाएगी, मामलात ज़िंदगी रूटीन में नहीं आएंगे। अब एक आम आदमी, गरीब आदमी जो मेहनत का तबके से ताल्लुक़ रखता है, महंगाई की वजह से वारदातें बढ़ गई हैं। जो पुलिस डिपार्टमेंट है वो सियासी एक्टिविटी की तरफ बिल्कुल मसरूफ़ हो चुका है, जो कि चोरों डाकुओं पर नकेल डालने में टोटल नाकाम होता दिखाई दे रहा। अब एक गरीब आदमी तक के मवेशी महफूज नहीं है। एक बंदा बकरा खरीदता है, पता चलता जी सुबह बकरा चोरी हो गया। एक बंदा गरीब आदमी जिसकी सवारी है मोटर बाइक तक नहीं महफूज। आखिर आज तक कोई ऐसी हुकूमत आई है या कोई आएगी जो माफिया को नकेल डाले? माफिया को नकेल डाली जाएगी तो मुल्क में अमन की सूरत हाल कायम होगी। आपके ख्याल से कौन सा ऐसा लीडर है अगर वो इक़्तिदार में आए तो माफिया को नकेल डाल जाए? जी, यहाँ पे मकबूल तरीन लीडर या किसी बेहतरीन लीडर के आने की बात नहीं है। अगर एडमिनिस्ट्रेटर देखा जाए तो मियाँ शहबाज शरीफ साहब बड़े बेहतरीन एडमिनिस्ट्रेटर हैं। ये अवाम कहती है या आप कहते हैं? अवाम ही नहीं कहती, ये सब कहते हैं।
اگر کسی سے بھی آپ پوچھیں گے تو پنجاب کی حکومت میں پچھلے 2 حکومتوں میں جس طرح انہوں نے اقدامات کیے، جو انہوں نے یہاں پہ ورک کروایا، اس سے واضح ہوتا ہے کہ میاں شہباز شریف صاحب بہترین ایڈمنسٹریٹر ہیں۔ کیا وقت شہباز شریف کے دور میں موٹر سائیکلیں چوری نہیں ہوتی تھی، مویشی چوری نہیں ہوتے تھے؟ کیا مہنگائی نہیں ہوئی؟ مہنگائی اس ٹائم ریشو جو مہنگائی کی تھی وہ کچھ اور تھی، لیکن جو اب مہنگائی کا طوفان آیا ہے یہ ایک بہت بڑا طوفان ہے، اسے سمجھ لیں مہنگائی کا سونامی ہے۔ تو یہ چونکہ کوئی غریب طبقہ یا کسی لیڈر کی وجہ سے نہیں ہے، یہاں بھی اگر عمران خان ہوتا تو پھر بھی اسی طرح ہی مہنگائی کا طوفان آنا تھا، کیونکہ ہمارے پاس ڈالر سٹیبل نہیں ہے۔ جب تک ڈالر کی قیمتیں کہیں پہ کنٹرول نہیں ہوں گی، ہماری معیشت کو سنبھالا نہیں دیا جاتا، معیشت کے حوالے سے ماہر معاشیات ماہرین جب تک مل بیٹھ کر یہ معاملات طے نہیں کرتے کہ اس مہنگائی کو کیسے کنٹرول کرنا ہے، تب تک یہ پاسبل ہی نہیں ہے کہ آپ مہنگائی کو کنٹرول کر سکیں، یا یہ چوری کی جو وارداتیں آئے روز بڑھ رہی ہیں انہیں کنٹرول کیا جا سکے۔ آپ نے جو بات یہاں پہ پوائنٹ اٹھایا کہ پنجاب پولیس اب پولیٹیشین کی ساتھ ساتھ گھوم رہی ہے، ان کی اس طرف توجہ نہیں ہے، ایسا بالکل نہیں ہے۔ ایک آپ بہت بڑا جو گیپ دیکھتے ہیں یہاں پہ پنجاب پولیس کے حوالے سے، ان کے پاس نفری بہت کم ہے، کافی عرصہ سے ریکروٹنگ نہیں ہو رہی، جو ریکروٹنگ ہو رہی ہے وہ مختلف شعبہ جات میں ہو رہی ہے، مختلف ڈپارٹمنٹ میں ہو رہی ہے، جو بیسک ہمارے پاس نفری ہے وہ بہت کم ہے۔ اب اگر مردم شماری کا بھی ساتھ چل رہا ہے، اگر ہم اپنی مردم شماری کے حوالے سے دیکھیں جو پاپولیشن اس ٹائم ہو چکی ہے، اس حوالے مسائل تو نو ڈاؤٹ ہمیں گھیرے میں مسائل بڑھ چکے ہیں، لیکن وسائل ہمارے کم ہوتے جا رہے ہیں۔ اگر یہی پنجاب پولیس کے پاس وسائل ہوں، ناظرین، مہر جنید کا کہنا ہے کہ وسائل کم ہونے کی وجہ سے مسائل بڑے ہیں۔ میں دوبارہ رخ کرتا ہوں فیصل مجید شامی صاحب کی طرف۔ فیصل مجید شامی صاحب، آپ یہ بتائیے گا کہ آپ جو الیکشن ہوتا دیکھ رہے ہیں، کیا الیکشن ٹائم پہ ہوگا، کیا الیکشن روٹین میں ہوگا، یا الیکشن کوئی خطرناک رنگ اختیار کرے گا؟ اس کے اوپر تھوڑی سی جو نا اپنا آگاہی دے تاکہ آپ کو عوام سن رہی ہے، آپ کا کیا تجزیہ ہے اس پہ؟ دیکھیں، الیکشن اپنے ٹائم پہ ہونے چاہیے، اور الیکشن کے آپ کو پتہ ہے کہ ایک نئی بحث چھڑ چکی ہے اس حوالے سے، جیسا کہ آج بیان تھا کہ شیخ رشید صاحب نے بھی کہا تھا کہ صدر عارف علوی صاحب جو ہیں انتخابات کی تاریخ دیں ورنہ استعفیٰ دے دیں۔ اس کے بعد جناب صدر عارف علوی صاحب کی طرف سے انتخابات کے لیے تاریخ دی گئی اپریل میں، جس کے حوالے سے الیکشن کمیشن کا اور بہت سے ہمارے سیاسی ماہرین کا، دوستوں کا یہی کہنا ہے کہ جی کہ الیکشن صدر مملکہ جو ہیں وہ آئینی طور پہ انتخابات کی تاریخ نہیں دے سکتے، اور الیکشن کمیشن کا یہ بھی کہنا ہے کہ مطلب آئینی طور سے بہت سے سیاسی ماہرین کا کہ جناب گورنر پنجاب جو ہیں وہ ہی الیکشن نئے انتخابات کی تاریخ دے سکتے ہیں۔ اب دیکھیں، مسئلہ یہ ہے کہ الیکشن کمیشن تو چاہ رہا ہے کہ انتخابات ہو جائیں، لیکن موجودہ حکومت جو ہے وہ یہ نہیں چاہ رہی، یا اب ان کے مطلب بہت سے سیاستدان ایسے ہوں گے کہ وہ نہیں چاہ رہے کہ انتخابات کروائے جائیں نئے، لیکن انتخابات ہونے ضروری ہیں، کیونکہ آپ کا ایک گیپ ہے، نمائندے جب تک آپ کے اراکین ایوان میں نمائندے موجود نہیں ہوں گے تو آپ کے ملکی مسائل جو ہیں موجودہ حکومت کیوں نہیں چاہ رہی؟ کیا موجودہ حکومت اقتدار کا نشہ کرنا چاہ رہی ہے مزید، یا پاکستان کو درپیش مسائل ٹھیک کرنا چاہ رہی ہے؟ جی دیکھیں، کرسی کا نشہ تو آپ کو پتہ ہے سب سے بڑا نشہ، اس سے بڑھ کے ہے کون نہیں، اور مسائل اب دیکھیں، اگر میرا بھی یہ خیال ہے کہ اصولی طور پہ الیکشن ہو جانے چاہیے، کیونکہ دیکھیں ابھی مطلب ایک ٹینیور چلا تھا، خان صاحب نے 2 صوبوں کی اسمبلیاں تحلیل کر دی، اس کے بعد ایک گیپ پڑے گا کہ کام شام آپ کے سارے رک گئے ہیں، جیسے بلدیاتی نمائندے آپ دیکھ لیں، ابھی تک بلدیاتی نمائندوں کا بھی ابھی تک ان کا الیکشن نہیں ہوا، مطلب ان کے انتخابات کی بات چل رہی تھی لیکن وہ سلسلہ وہ بھی نہیں ہو سکا۔ تو الیکشن اس میں حکومت دیکھیں، حکومت بھی یہی چاہ رہی ہے کہ ہم الیکشن نہ کروائیں، اپنا ٹائم پورا کریں، لیکن
अगर आईनी तौर पे आप देखें और इलेक्शन करवाएं, ठीक है, मिल बैठ के अगर आप चाहते हैं, जैसे ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस एक तलब की गई थी, तो उसको आप दोबारा बनाया, उसमें सबको बैठे, सब जब तक सब सियासतदान एक मेज पे एक स्टेज पे नहीं बैठेंगे, आप इलेक्शन की तारीख नहीं दे सकते। और फिर इलेक्शन करवाने के अंदर भी आपको पता है बेशुमार मसाइल हैं कि इलेक्शन करवाने के लिए आप करोड़ों रुपए आपका जो है वो खर्च होता है, सरमाया तो कसीर सरमाया लगता है। तो सरमाए का भी मसला है। आपका वज़ीर वज़ारत ख़ज़ाना ने भी जवाब दे दिया इलेक्शन करवाने के हवाले से कि उनके पास फंड नहीं है। और इसी तरह से वज़ारत दिफा जो है उन्होंने भी कह दिया है कि जी हम फ़ौज जो हमारी इस वक्त मुल्क के हालात हैं, फ़ौज जो है हालत जंग में है, मुल्क में बहुत से मामला चल रहे हैं, दहशतगर्दी की लहर एक दोबारा फिर उठी। क्योंकि आपको याद होगा पहले जनाब जनरल मुशर्रफ साहब और राहिल शरीफ साहब के दौर में पाक फ़ौज ने एक ऑपरेशन किया था, ज़रब के नाम से भी था, और एक और भी था, मतलब ऑपरेशन किए थे, दहशतगर्दों को उन्होंने भगा दिया था। लेकिन ये चंद दिन पहले एक वाक़या हुआ है कराची में भी और पेशावर में भी, धमाके मतलब एक सिलसिला हुआ है। तो इसलिए फ़ौज जो है वो फ़ौज के लिए ज़रूरी मतलब वो समझ रहे हैं कि हम इस वक्त उनकी तवज्जो मुल्क की सिक्योरिटी के लिए कि ना को इलेक्शन करवाएं। फिर इसी तरह से मातहत अदालत देख लें, हर दफ़ा जो है जब भी देखते हैं इलेक्शन जो है मातहत अदलिया का ही काम है, मतलब हमेशा उन निगरानी में, मातहत अदलिया की निगरानी में, मौजूद जज साहिबान की निगरानी में और उनके स्टाफ की निगरानी में कागजात भी जमा होते हैं और उसके बाद बाकायदा वोटिंग भी होती है, रिजल्ट का ऐलान भी मौजूद जज साहिबान ही करते हैं। तो देखिए अब ये सारे मामला चल रहे हैं। इलेक्शन हम तो चाह रहे हैं, बहुत से दोस्त भी चाह रहे होंगे, लेकिन जो अब देखिए उन्होंने समोटो का भी भेजा है, चीफ जस्टिस साहब को भी भेजा है। तो बहरहाल आप देखते हैं इलेक्शन होने चाहिए, लेकिन अब कौन करवाए, यानी बिल्ली के गले में रस्सी कौन बांधे, घटी कौन बांधे, ये अब वक्त आने पता लगता है। नाज़रीन, ये मेरे साथ जो अपना फैसल मजीद शामी साहब, सीनियर तजदियाकार, सीनियर साफ़ी, साथ जो दूसरे हमारे मेहमान हैं मैं जनेद साहब, इनको भी आपने सुना। पाकिस्तान में जो मौजूदा मसाइल चल रहे हैं, सबसे पहले तो पाकिस्तान मेरा आपका हम सबका प्यारा मुल्क दहशतगर्दी की जद में है। दूसरे नंबर के ऊपर बलदियाती इलेक्शन जो कि होने चाहिए वो ज़ेर इल्तवा हो चुके हैं। तीसरा मसला जो चल रहा है, क्या खान गिरफ्तार होगा या नहीं होगा। चौथा मसला महंगाई है, महंगाई कम करने के लिए तरीके लबैक ने हड़ताल की भी कॉल दी है। आखिर क्या होता है हम भी देखेंगे, आप भी देखें। नेक्स्ट प्रोग्राम आज की बात में दोबारा आपसे मुलाकात होती है। अपने मेज़बान हशाम भट्ट को इजाज़त दें, देखते रहें यलगार टीवी। पाकिस्तान जिंदाबाद।